अस्सलामुअलैकुम। मैं न्यूज़ के साथ मैं हूं यासिर अफजल। खबरों का आगाज़ करेंगे, शामिल करेंगे मुल्क भर से अहम खबरें। हंगू की तहसील टल में पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी पर एहतजाज। कारकुनों ने टल बनू चौक को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। सैकड़ों कारकुन टल बनू चौक में मौजूद हैं। पीडीएम मुर्दाबाद के नारे, इमरान खान हमारी रेड लाइन है, खान को कत्ल करने की साजिश है, जानों के नजराने पेश करने को तैयार हैं, लीडरशिप की कॉल का इंतजार है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से डच कोर्ट में भी एहतजाज जारी है। कारकुनों ने रैलियां निकाली और धरने दिए। डच कोर्ट पीपी 106 में इमरान खान की हाताए अदालत से गिरफ्तारी के खिलाफ साबिक एमपी मलिक उमर फारूक की क़यादत में एहतजाजी रैली निकालेगी, जो मुख्तलिफ बाज़ारों से होती हुई लारी अड्डे पहुंची, जहां पर मुश्तमिल मुजाहरीन ने मेन समुंदरी रोड ब्लॉक कर दिए। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। साबिक एमपी मलिक उमर फारूक और मियां अहमद रियाज उसामा जमील ने खिताब किया और कहा कि खान की गैर कानूनी गिरफ्तारी के खिलाफ सरापा एहतजाज रहेंगे। खान की रिहाई तक रोड ब्लॉक रहेगा। ननकाना साहब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सैकड़ों कारकुनों हैरी चौक बंद करके शदीद एहतजाज किया और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से खिलाफ सैकड़ों कारकुनों ने हैरी चौक में आग लगाकर चारों तरफ से बंद करके शदीद एहतजाज किया। एहतजाजी मुजाहरे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हल्का पीपी 133 से टिकट होल्डर सहेल गिल, आमिर इकबाल गुज्जर समेत दीगर रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत फौज के नाखून ले, हुकूमत फिलफौर हमारे कायद इमरान खान को रिहा करे। इस मौके पर इमरान खान के साथ इजहार यकजहती करते हुए वकला और बच्चों की बड़ी तादाद ने एहतजाजी मुजाहरे में शिरकत की। मुजाहरीन ने इमरान खान की रिहाई तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान कर दिया। पाकपतन में पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी पर वर्कर्स का रद्द अमल। नगीना चौक में वर्कर्स का शदीद एहतजाज और नारेबाजी, चौक ब्लॉक कर दिया, ट्रैफिक जाम। पाकपतन की बंदिश से राहगीरों को मुश्किलात का सामना। इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से एहतजाज करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज, जिनमें राव अमर हाशिम खान, सरदार मनसब अली डोगर, सरदाना वाजिद अली डोगर समेत 24 अफराद पर थाना सिटी में मुकदमा दर्ज। रात भर पीटीआई के रहनुमाओं कारकुनों की पकड़ दकड़ के हवाले से पुलिस के छापे, तकरीबन 40 के करीब कारकुनों और जिली सदर खवातीन पीटीआई पाकपतन रुखसाना मंजूर को गिरफ्तार किया गया। पाक आज़ाद कश्मीर साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ तहरीक इंसाफ के कारकुनों का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर एहतजाज। मुजाहरीन ने टायर जलाकर ज़मीनी रास्ते को सड़क को बंद कर दिया। मुजाहरीन इमरान खान के हक में और पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। एहतजाजी मुजाहरे से तहरीक इंसाफ के डिस्ट्रिक्ट काउंसलर सरदार ताहिर अकबर, सरदार अब्दुर्रहमान, सरदार इफ्तिखार लतीफ़ और दीगर मुकर्रीन और इलाके के अवाम ने शिरकत की। खिताब किया मुकर्रीन ने कहा कि इमरान खान एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत गिरफ्तार किया गया, इसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के साथ, अगर इन्हें गैर मशरूत रिहा न किया गया तो पूरे आज़ाद कश्मीर को पाकिस्तान में जुम्मे के दिन भरपूर एहतजाज करेंगे। बर की तरह हुजरा शाह मकीम में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी पर हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाज जारी। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का क्या कहना था, मजीद जानते हैं राशिद अली की इस रिपोर्ट से। हाँ जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह हुजरा शाह मकीम में भी इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से जो है शदीद एहतजाज किया जा रहा है। इस हवाले से मेरे साथ कुछ पीटीआई के रहनुमा मौजूद है, हम मजीद जानते हैं इनसे कि इनका इस हवाले से क्या कहना है। जी सर बताइए कि इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है, ये फैसला ठीक है या गलत? आज पाकिस्तान की तारीख का स्याह दिन था, जिस वक्त आज बदकिस्मती से वो सूरज तुलू हुआ जब पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन शख्सियत को इंतहाई ज़ालिमाना और बुज़दिलाना तरीके से गिरफ़्तार किया गया। आज गुलजार हसनैन शाह साहब पीपी 187 के टिकट होल्डर की ज़ेरे क़यादत हम यहाँ पर एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं और हमने ये फ़ैसला किया है कि जब तक इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता, हम हमारे तमाम भाई दोस्त जो हमारे साथ शाना बशाना इधर आज जिस बेदर्दी से
اور نجائز ان کے خلاف پاکستان میں 200 کے قریب FIR درج کر کے آج جس طرح ان کو گرفتار کیا گیا ہے، یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے اور ایسے نہیں پاکستان کو انتشار کی طرف لے کر جا رہے ہیں اور ان کا مشن یہ ہے کہ پاکستان کو انتشار کی طرف دھکیلا جائے اور عمران خان صاحب کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا جائے۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ PTI رہنما جو ہے ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کا گرفتار کرنے کا فیصلہ بالکل غلط ہے، عمران خان کو جلد از جلد جو ہے وہ رہا کیا جائے، عمران خان کے رہا ہونے تک جو ہے یہ احتجاج ہمارا جاری رہے گا۔ جی آشا صدیق گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سرداری میں سالانہ نتائج امتحانات 2023 اور یوم والدین کے حوالے سے عائشہ صدیق گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سرداری میں ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں والدین، سول سوسائٹی، تمام مکاتب فکر، کونسلرز، سیاسی سماجی ورکرز، عمائدین، علاقہ عوام اور علاقے کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے تعلیم کی اہمیت، افادیت اور درپیش چیلنجز پر گفتگو کی۔ تعلیمی مسائل حل کرنے کے لیے مثبت تجاویز دے کر عملی اقدامات کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہمارے نمائندے رضوان گل منہاس، بیورو چیف این نیوز سے۔ جی بتائیے گا۔ جی عائشہ صدیق گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سرداری میں سالانہ نتائج امتحانات اور یوم والدین کی شاندار تقریب کا انعقاد ہوا۔ سالانہ نتائج امتحانات 2023 اور یوم والدین کے حوالے سے عائشہ صدیق گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سرداری میں ایک شاندار تقریب کی گئی، جس میں والدین، سول سوسائٹی، تمام مکتب فکر، کونسلر، سیاسی سماجی ورکر، عمائدین علاقہ اور عوام علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے تعلیم کی اہمیت، افادیت اور درپیش چیلنجز پر گفتگو کی۔ تعلیمی نیز تدریسی مسائل کے حل کے لیے مثبت تجاویز دے کر عملی اقدامات کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ تقریب سے امیدوار ڈسٹرکٹ کونسلر اپر گریس عبدالستار اشرف نے فکر انگیز گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب کو گریس ویلی کے تمام اداروں کو فنکشنل بنانے کے لیے یکجہتی کے ساتھ ساتھ جدوجہد کرتے ہوئے تعلیم سے متعلق جملہ مسائل پر قابو پانا ہوگا، تاکہ طلباء اور طالبات کے روشن مستقبل کی آسانی ہو۔ ادارہ اعضاء کے طلباء اور صدر معلم محمد مشتاق صاحب نے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ڈگریاں اخراجات کی رسیدیں ہیں، جبکہ تعلیم اور علم انسانیت کو مذہب اور خدا شناس اور تربیت یافتہ بناتا ہے۔ اور کوالٹی آف ایجوکیشن کی اگر بات کی جائے تو والدین، استاذہ اور اسٹوڈنٹس کو مل کر اس اہم مقصد کے لیے یکجان ہو کر کردار ادا کرنا ہوگا۔ الحمدللہ ہمارا رزلٹ بہت سے مسائل کے باوجود تسلی بخش ہے۔ والدین کے تعاون سے بہترین کارکردگی ممکن ہے۔ امید ہے اہل علاقہ معاون و مددگار ہوں گے۔ مقررین ادارہ کے صدر معلم اور ان کے اسٹاف کو شاندار رزلٹ پر مبارکباد پیش کی۔ اسی طرح کامیاب ہونے والے طلباء اور پوزیشن ہولڈر کو کامیابی پر مبارکباد دی۔ تقریب سے سابق بلاک آفیسر گلاب احمد خان والدار ریٹائر میر رمضان، ممبر غلام حیدر، یوتھ کونسل گلخندان ادریس نور، نمبردار بہار محمد رشید، یاسین آزاد، افضل بٹ اور دیگر مقررین نے اظہار خیال کیا، جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کی فرائض تعلیم یافتہ نوجوان عبدالعزیز دانش اور محمد اشفاق نے انجام دیے۔ ادارے کی طالبات اور طلباء نے تقریر، ڈرامے اور دیگر پروگرامات میں بھرپور حصہ لیا اور سامعین کی جانب سے زبردست تحسین حاصل کی۔ طالبات اور اسٹوڈنٹ میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ جی خبریں آپ نے جانی، دنیا بھر کے حالات سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے این نیوز۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں سوشل میڈیا اور ویب سائٹ پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔